अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और जारी हालात से परेशान होते रहेंगे, क्योंकि पाकिस्तान को न सिर्फ ये कि सिक्योरिटी के प्रॉब्लम्स का मसला दरपेश है, बल्कि पाकिस्तान को इक़्तिसादी बदहाली की बदतरीन सूरत हाल का भी सामना है। हुक्मरान इत्तेहाद न सिर्फ ये कि आवाम के तहफ़्फ़ुज़ में नाकाम रहा है, बल्कि वो इमरान खान के फोबिया से निकलने में भी अभी तक नाकाम दिखाई दे रही है। हुकूमत की जो सूरत हाल बनी हुई है, लग ये रहा है कि पाकिस्तान के अंदर हुकूमत नाम की कोई चीज़ है ही नहीं। मगर आज एक बार फिर हमने इस वाले सेशन में जो सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं या जो ऐलान जंग किया गया है तहरीक तालिबान पाकिस्तान और उनके इत्तेहादियों की जानिब से, उन पर बात करनी लाजमी है। और जो नई इतलात आ रही है, जो अपडेट्स आ रही है, वो आपके साथ शेयर करना लाजमी है। 2023 शुरू हो चुका है और 2023 के अभी तक का जो एक हफ्ता गुजरा है, उसके दौरान डेली बेसिस पर 1 जनवरी से लेकर आज तक डेली बेसिस पर खैबर पख्तूनख्वा पुलिस पर हमले होते रहे हैं। इसी तरीके से डेली बेसिस पर बाजौड़ में, वज़ीरिस्तान में, स्वात में, पेशावर में, मुख्तलिफ़ इलाक़ों में लोग रैलियाँ भी निकाल रहे हैं, शिद्दत पसंदी के ख़िलाफ़ बात भी कर रहे हैं, दहशतगर्दी को नो भी कह रहे हैं और हुकूमत पर अदम एतमाद का इजहार भी कर रहे हैं। चमन में भी एक बहुत बड़ा जुलूस निकाला गया JUI की जानिब से, जिसमें इन तमाम सूरत हाल पर अदम एतमाद का इजहार किया गया। पेशावर में अजीब किस्म की कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का JUI के ज़ेर एहतमाम, जिसमें तमाम तर जिम्मेदारी डाली गई खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत पर कि वो स्टांस नहीं ले रही टेररिज्म के ख़िलाफ़। मगर अब जो सूरत हाल बनी है, जो इतलात आ रही है, वो ये है कि अभी तक हमारे हुक्मरानों को, हमारे इदारों को, हमारे सियासतदानों को, हमारे मेन स्ट्रीम पार्टियों को एक गलत फहमी थी कि जो आग लगी है अफ़गानिस्तान के अंदर, उसके शोले अमली शक्ल में, हमलों की शक्ल में, वो खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान तक महदूद रहेंगे। जो लहर उठी है, इनकी गलत फहमी थी कि वो सिर्फ इन इलाक़ों को अपनी लपेट में लेगी वो आग। मगर वो लहर अब ताज़ा तरीन इतलात जो मौसूल हो रही है, वो ये है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने फैसला किया है कि उन मराकज़ को निशाना बनाया जाएगा जहाँ पर डिसीजन मेकर्स बैठे हुए हैं, जो कि पाकिस्तान के हब है डिसीजंस के और पॉलिटिक्स के और फाइनेंशियल अफेयर्स के। ज़ाहिर है कि वो तो पेशावर है, न क्वेटा है। वो या तो इस्लामाबाद है, या रावलपिंडी है, या वो मुल्तान है, या वो गुजरावाला है, या वो लाहौर है, या कराची है। जो हम पस मंज़र देखते हैं तहरीक तालिबान की मौजूदा क़ियादत का, मुफ्ती नूर अली मसूद का, वो तो ये है कि वो एक सख्तगीर मजहबी कमांडर या लीडर के अलावा एक पश्तून नेशनलिस्ट भी है। जो इतलात आ रही है काबल और गिरदनवाज से, जहाँ पर ये लोग बैठकर डिसीजन लेते हैं, वो ये है कि अब के बार खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में फोर्सेस को निशाना बनाया जाएगा, ख़ासकर पुलिस फोर्स को, और टारगेट कार्रवाइयाँ की जाएगी, टारगेटेड कार्रवाइयाँ की जाएगी। मगर बड़ी कार्रवाइयाँ की जाएगी पंजाब में और सिंध में। और उसकी बुनियादी वजह इन इतलात की बुनियाद पर यह बताई जा रही है कि उनके बकौल, और ये तासुर बड़ी हद तक दुरुस्त भी है, कि अगर आप पेशावर में धमाका करते हैं, अटैक करते हैं, आप क्वेटा में करते हैं, आप वज़ीरिस्तान में करते हैं, तो उससे इस्लामाबाद और रावलपिंडी में बैठे हुक्मरानों को और इदारों को ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। वो एक लोकल मसला समझते हैं, जो कि हमेशा से उनके जहन में एक बात बैठी हुई है। तो इसलिए उन्होंने ये डिसाइड कर लिया है, जो इतलात आ रही है, कि अब के बार ताकत के असल मराकज़ को, यानी पंजाब और सिंध को निशाना बनाया जाएगा। और फिर आपने देखा भी किस तरह की खबर भी चली कि इस्लामाबाद में किसी ऐसी बिल्डिंग को निशाना बनाने की प्लानिंग की गई है, जिससे 9/11 और या इंडिया में जो 2-3 अटैक्स हुए थे, उनका एक तासुर उभरे, कि बताया जाए कि हम इस्लामाबाद या पाकिस्तान की किसी भी हिस्से को, किसी भी इमारत को, किसी भी असासे को निशाना बना सकते हैं। जिस तरीके से वो हमले करते रहे हैं, आपने देखा भी कि खानेवाल के अंदर किस तरीके से उन्होंने ISI के 2 आला अफसरान को, हाई प्रोफाइल अफसरान को निशाना बनाया। और उसकी शिद्दत इस लेवल पर महसूस की गई कि ISI के चीफ नदीम अंजुम साहब खुद गए हैं वहाँ पर मैयतों को, या जो
لوگ شہید کیے گئے تھے ان کے جنازوں کو کندھا دے کر وہ آئے ہیں اور بچوں کے ساتھ تصویریں بنائی ہیں. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کی اب کی جو پلاننگ ہے وہ کتنی دیر بعد ثابت ہو سکتی ہے کہ اگر پشاور کے اندر، وزیرستان کے اندر، باجوڑ کے اندر یا سوات کے اندر حملہ ہوتا ہے تو کوئی ایم پی اے تک ان متاثرین جن میں سرکاری افسران زیادہ ہوتے ہیں یا اہلکار زیادہ ہوتے ہیں ان کی جنازے میں شرکت کرنا گوارا نہیں کرتے. مگر پنجاب میں اگر اس طرح ہوتا ہے تو وہاں پر ISI کی چیف خود جاتے ہیں. یہ ملٹری کی جانب سے ایک پیغام بھی تھا. مگر ساتھ میں آپ دیکھ بھی لیں کہ کس طریقے سے ملٹری نے مختلف علاقوں میں ٹارگیٹڈ آپریشن شروع کیے ہیں. مگر ہمیں خیبر پختونخوا حکومت کی یا فیڈرل گورنمنٹ کی سول اداروں کی یا پیرا ملٹری فورسز کے لیول پر کوئی حکمت عملی، کوئی ایکشن دکھائی نہیں دے رہا. آپ نے دیکھا بھی کہ جو قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں فیصلہ ہوا تھا کہ ایپیکس کمیٹیوں کے اجلاس بلائے جائیں گے، سن نے بلایا، فیڈرل گورنمنٹ نے 2 دن پہلے بلایا. مگر خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سوات ایکسپریس وے پر جا کر وہاں پر گاڑیوں کے چیک کر رہے تھے. ابھی تک خیبر پختونخوا میں ایپیکس کمیٹی کا اجلاس منعقد نہیں ہوا. ایک اور جو الارمنگ سچویشن بنی جس پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں وہ تھی جب تحریک طالبان پاکستان نے ایک خط جاری کیا، ایک وارننگ جاری کی کہ ہم مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی کو نشانہ بنائیں گے. مگر اس میں تحریک انصاف شامل نہیں تھی. حالانکہ پنجاب میں خیبر پختونخوا میں جہاں سب سے زیادہ حملے ہوئے ہیں خیبر پختونخوا کی جب ہم بات کرتے ہیں 2022 کے دوران، اور گلگت اور بلتستان میں اور کشمیر میں عمران خان صاحب کی حکومت ہے. کون سا رومانس چل رہا ہے، کون سی انڈرسٹینڈنگ ہے تحریک طالبان پاکستان اور تحریک انصاف کے درمیان؟ اس پر کسی نے سوال بھی نہیں اٹھایا ہے اور حکمران اس والے ایشو کو ہائی لائٹ بھی نہیں کر رہے. وہ اس پر لگے ہوئے ہیں کہ الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے. خدا کے بندو، اگر آپ لوگ سیکیورٹی کی ایشو کو بہانہ بنا کر اسلام آباد کے اندر بلدیاتی الیکشن نہیں کرا سکتے تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا میں عام الیکشن کرائیں گے؟ یہ بات نہ عمران خان صاحب کو سمجھ آ رہی ہے، نہ حکمران اتحاد ان کو سمجھانے کی کوشش کرنے کی اہلیت رکھتا ہے. اس صورتحال میں جب کہ TTP نے پنجاب اور سن کو اور اسلام آباد کو نشانہ بنانے کی پلاننگ بنائی ہے یا منصوبہ بندی کی ہے یا ڈیسیجن لیا ہے، ہمیں وہ تیاری نظر نہیں آ رہی جو کہ ہونی چاہیے تھی. آپ نے دیکھا بھی کہ کس طریقے سے یہاں پر ان تمام معاملات کو غیر سنجیدگی سے لیا گیا اور کس طریقے سے یہاں پر ابھی تک ایپیکس کمیٹی کا اجلاس نہیں بلایا گیا. کس طریقے سے یہ بہانہ بنایا جا رہا ہے کہ ہم خیبر پختونخوا کی قبائلی علاقوں میں اس لیے کارروائی نہیں کر سکتے کہ ہمارے پاس فنڈز نہیں ہیں. قومی سلامتی داؤ پر لگی ہوئی ہے، اقتصادی مسائل ہے، آپریشنز کی بات ہو رہی ہے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کے 4 اضلاع میں بہت جلد جب آصف منیر صاحب سعودی عرب کے اور UAE کے دورے سے واپس آئیں گے تو وہاں پر آپریشنز شروع ہوں گے. مگر یہاں پر کوئی تیاری نظر نہیں آ رہی اور عوام اپنے اداروں پر اعتماد تو کر رہے ہیں مگر اپنے حکمرانوں پر، سول حکومتوں پر اعتماد کرنے کو بالکل تیار نہیں ہے اور وہ بالکل بغاوت پر اور مزاحمت پر اتر آئے ہیں. اس صورتحال کا اگر نوٹس نہیں لیا گیا اور جو کچھ افغانستان کے اندر جو نئی پلاننگ ہو رہی ہے القاعدہ کی ری گروپنگ کی شکل میں، القاعدہ، تحریک طالبان اور داعش کی ایک کوآرڈینیٹنگ سسٹم کے نتیجے میں، اور سینٹرل ایشین جو واریئرز ہے یا گروپس ہے ان کی دوبارہ ری گروپنگ کی شکل میں، یہ بہت الارمنگ ہے. مگر بدقسمتی یہ ہے کہ اب بھی ہمارے حکمران اور ہمارے ادارے وہ نیرو کی طرح چین کی بانسری بجا رہے ہیں. اگر عملی اقدامات نہیں کیے گئے اور یہ جو تحلیل گردی ہے، یہ جو الیکشن کے ڈرامے ہیں، یہ جو وزیر آباد فائرنگ کیس کے ایشوز ہے، یہ جو نان ایشوز پر ڈیلی بیسس پر بیانات دینے کا سلسلہ ہے، اگر یہ جاری رہا تو کوئی بھی محفوظ نہیں رہے گا. اور ہمارے اداروں کو چاہیے کہ وہ ہمارے حکمرانوں کو اب ایکچوئل جو تھریٹ ہے، جو تھریٹس ہیں ان سے آگاہ کریں، ورنہ نہ حکومت رہے گی اور نہ پاکستان موجودہ سٹیٹس میں موجود رہے گا. اس لیے کہ
جو کچھ ہو رہا ہے، جو کچھ ہونے جا رہا ہے، اس کی انتہائی خطرناک قسم کے نتائج اور اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔